अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है आपने, और कमेंट से भी अपने आगाह करते रहिए। मेरे पीछे आप देख रहे हैं हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान खैबर पख्तूनख्वा के सेनेट के इंतखाबात के हवाले से जो फार्मूला तय पाया था, 6-5 का फार्मूला, मनवन उसी के मुताबिक रिजल्ट्स नज़र आते हैं। ऑल्दो के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हमने अपने वीलॉग्स में पहले भी जिक्र किया था कि ये 1-2 सीट्स जो है वो मज़ीद ले सकती थी हुकूमत, लेकिन कंसीड कर दिया गया था क्लियरली। आज जिस तरह के, और चार्ट देखिए ज़रा, मुराद सईद साहब को सबसे ज़्यादा वोट्स मिले 26 वोट्स, और एडिशनल उनको 8 वोट्स पड़े। फैसल जावेद खान 22 वोट्स, एडिशनल 4 वोट्स उनको मिले। मिर्ज़ा आफरीदी जिनके हवाले से बड़ी बहस हो रही थी, एंड इस सेनेट के इलेक्शंस जो कि ऑब्वियसली एक सरमायादारों का इलेक्शन ये समझा जाता है, रिच बॉयज़ का एक प्लेग्राउंड है सेनेट के इलेक्शंस, बहुत पैसा चलता है। और जिस किस्म की बातें की जा रही थी, बड़े करोड़ों ऑफ़र किए जा रहे थे, और खुर्रम ज़ीशान साहब ने भी जिस तरह से कहा, बहुत कुछ आपको पता है, माजी में भी मंजर आम पे बहुत कुछ आ चुकी है, चीज़ें, वीडियोज़ आ चुकी हैं, पैसे गिनते हुए वीडियोज़ आ चुकी हैं, लेकिन बावजूद उसकी अकाउंटेबिलिटी कभी किसी की नहीं होती। आइन में जो है कभी भी ऐसी प्रोविजंस नहीं डाली जाती कि जिससे इस पूरी रवायात का रास्ता जो है वो रोका जाए। घिनौनी प्रैक्टिसेस हैं, लेकिन वो चलेंगी। बिकने वालों की ज़्यादा बात की जा रही होती है, जो ख़रीदार हैं उनका जिक्र भी नहीं होता है, विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, क्योंकि जो पैसे फेंक रहा है, जिसके पास इतना माल है, जो हर सियासी जमात के अंदर बैठा हुआ है, वो तमाम वो अनासिर, लेकिन उन पे कभी वो बात नहीं हो रही होती है। और अभी ये जो पूरा एक तमाशा, हमने इलेक्शन तो नहीं था, ये तमाशा ही था। और ट्रस्ट मी, अगर इस किस्म के लोग जो हैं वो ना जीतते तो एतबार, ताकत और पैसे पर से पूरा तरीके से उठ जाता। सो शुक्र है कि ये तमाम जो है वो ये नाम जो कि जिस तरह सरफेस कर रहे थे, जिस किस्म की हरकतें की जा रही थी, जिस तरह से एक माहौल बनाया जा रहा था, एक एक्सेप्टेंस इनके लिए क्रिएट की जा रही थी इस किस्म के अफराद के लिए, वो चीज़ हमें नज़र आया कि उसी की तरह के रिज़ल्ट सामने आए। और गंडापुर साहब के रोल के हवाले से बहुत कुछ आज राज अफशा हो रहे थे। कुछ रिपोर्टर्स जो वहाँ से रिपोर्टिंग कर रहे थे खैबर पख्तूनख्वा से, वो बताए थे कि गंडापुर साहब तो बड़ी अनथक मेहनत कर रहे थे, रात भर वो सोए नहीं है, जागते रहे वो। और फिर असेंबली के अंदर भी उनकी किस तरह की एक्टिविटीज़ थी, वो बहुत ही अनथक मेहनत जो उनकी थी वो बहरहाल रायगा नहीं गई। और जिस तरह बताया गया कि जी तमाम वोट जो है वो वज़ीर आला ने खुद डाले, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा गंडापुर साहब ने खुद डाले, और पहला वोट डॉक्टर अमजद बाहर लेकर आए। उस पर सीएम साहब खुद नंबर डालते और एक एक मेंबर को देते कि जाकर वोट डालो, और सब अपने मेम्बरान जो है वो अपने अपने वोट बाहर लाते, और फिर सीएम साहब नंबरिंग के हिसाब से उस पर वोट डालते। सो ये इस किस्म का जो है वो तरीक़ेकार फॉलो हुआ था आज के इन इलेक्शंस में। और बैलेट बॉक्स में जो है, जो पहला वोट कास्ट हुआ था वो कास्ट नहीं हुआ था, वो बैलेट बॉक्स में खाली पर्ची डाल दी गई थी, और जो असल वोट था वो जेब में रख लिया गया था, और फिर बाहर जाके यही जो पूरी एक्सरसाइज जो मैंने अभी आपको बताई, ये रिपोर्ट हो रहा है वहाँ से। जो कॉरेस्पॉन्डेंट्स हैं, जो बड़े मेहनती कॉरेस्पॉन्डेंट्स हैं, जो इस किस्म के जो राज हैं वो भी मंजर आम पर लेकर आ गए। आवाम तो पहले ही जानती थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक वोटर है, सपोर्टर है, वो तो नाला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत से, क्योंकि 2 साल में जिस किस्म की वो हरकत देख रहे हैं, जिस किस्म के हरबे और जिस किस्म के एक्सक्यूज़, लेम एक्सक्यूज़ देख रहे हैं वो उन लोगों की जानिब से कि जिन्होंने इमरान खान के नाम पे वोट लिए, ओहदे पकड़ लिए, असम्बलियों में पहुंच गए, और इस तरह से काफ़ी एक बड़ी तादाद है। वो आज मुराद सईद साहब ने ट्वीट की, ट्वीट में उन्होंने बहुत कुछ लिखा, और उन्होंने कहा कि इमरान खान के बगैर उनके लिए मानी नहीं रखती। ये एक सेनेट की वो सीट जो है जीत कर वो क्या कर लेंगे। 90 से ज़्यादा, इवन फॉर्म 47 वो कहते हैं, उसको मुसल्लत करने के बावजूद भी 90 से ज़्यादा अगर उनके मेम्बरान कौमी असम्बली हों, और जो मुख्तलिफ जो प्रोविंशियल असम्बलीज़ में उनके लोग हैं, उनकी भी एक बड़ी तादाद है। सो उन सब के बावजूद क्या कर लिया, आइन तो पर तो अमल दरामद नहीं हो रहा। सो ये एक सीट, मुराद सईद साहब अपनी सीट के हवाले से कह रहे हैं कि वो एक सीट जीत कर, या उस एक सीट से क्या फ़ायदा हो सकता है। और मुराद सईद साहब ने जो एक बात की कि उनके नाम पे काटा बताया जाता था, आज भी टीवी टॉक शोज़ में मुझे भी बुलाया, यही कुछ डिस्कशंस हो रहे थे कि मुराद सईद साहब के नाम पे काटा लग गया, और फिर कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़, ओ जी शायद फ़ौज अपनी पॉलिसी में शिफ्ट आ चुका है, मुराद सईद के लिए बड़ा कंड्यूसिव बन गया है माहौल।
ऑल्दो के हालात बेहतर उस तरह से नहीं हुए क्योंकि 9 मई के केसेस अभी भी वो तलवार इनके सरों पे लटक रही है। और दूसरी तरफ जहाँ गंडापुर साहब हैं, गंडापुर साहब ऑब्वियसली उनके अब रोल के हवाले से जो सस्पिशन का इजहार किया जा रहा है लोगों की जानिब से, और जिस किस्म का फॉर्मूला कि खैबर पख्तूनख्वा में वो उन तमाम जो इमरान खान साहब जिनको इर्रेलेवेंट समझते हैं उनके साथ ही वो सर जोड़ के बैठ के एक फार्मूला तय पा लें, इत्तेफाक कर लें और फिर कहें कि जी सिर्फ ये सेनेट के इलेक्शंस के हद तक ये एक इत्तेफाक था। क्योंकि अब इमरान खान साहब के जो मुखालफीन हैं वो ये ताना ज़रूर दे रहे हैं कि अगर तो अपोजिशन के साथ खैबर पख्तूनख्वा में इत्तेहाद हो सकता है तो फिर तो सेंटर में पॉलिटिकल टॉक्स को यानी कि मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने के लिए, कामयाब करवाने के लिए भी आप इत्तेहाद कर सकते हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद जमात, सबसे बड़ी जमात, सबसे मकबूल तरीन पाकिस्तान की जमात, और वो वाहिद जमात जो कि स्टेटस को चैलेंज करती है। जो इमरान खान साहब का नज़रिया, जो इमरान खान साहब की पूरी जद्दोजहद ही इस बात पे बेस थी कि वो इन सियासी जमातों को कुछ नहीं समझते, वो स्टेटस को के ख़िलाफ़ उनका एक नारा रहा है। और उनकी जमात, उनके 2 साल से जेल में होने की वजह से उनकी जमात जो कि पीटीआई जी मैं समझती हूँ अब इसको ये बन गई है पीटीआई गंडापुर, और गंडापुर साहब इसको अपने तौर पे इसको लेके चल रहे हैं। आज आप ये सिर्फ देख लीजिए कि सोशल मीडिया पे इतना शदीद रिएक्शन है इस बात पे कि खुर्रम ज़ीशान साहब जो आखिर दिन तक खड़े रहे और नॉमिनेशन पेपर्स उन्होंने विड्रॉ नहीं किए, इरफान सलीम ने भी अपने विड्रॉ कर लिए थे नॉमिनेशन पेपर्स, कल वो बड़े आबदीदा भी हो गए थे, रात गए, हमने वीडियो की थी, वीडियो के बाद उनकी वीडियो जिसमें वो बता रहे थे, बताया जा रहा है कि जी बहुत प्रेशर था उनके ऊपर, और प्रेशर जो है वो पार्टी के अंदर से प्रेशर उनके ऊपर था कि वो दस्तबरदार हो जाए, अपने नॉमिनेशन पेपर्स विड्रॉ कर ले, और इस किस्म की सूरत हाल नज़र आई। खुर्रम ज़ीशान साहब ने लेकिन प्रेशर बर्दाश्त किया, और प्रेशर में आके उन्होंने ये नहीं किया कि वो नॉमिनेशन पेपर्स अपने विड्रॉ कर लेते। उन्होंने इलेक्शंस में, उनकी वजह से ये मामला पूरे इलेक्शंस में गए, बट खुर्रम ज़ीशान साहब ने क्या जीता? उन्होंने उन तमाम सपोर्टर्स और वर्कर्स की हिमायत जीत ली, दिल जीत लिए, और लोग उनको अब सोशल मीडिया पे मैं गेज कर रही थी रिस्पॉन्सेस, उनकी जो अपने पोस्ट वगैरह पे रिस्पॉन्सेस थे, उसमें लोग उनको सिर्फ ये लिख रहे थे कि आप इमरान खान के नज़रिए के साथ खड़े थे। जीतना हर चीज़ नहीं होती है, आप मकसद के साथ इमरान खान के नज़रिए के साथ खड़े थे, यही सबसे बड़ी जीत है, और इतनी सपोर्ट उनको लोग इंश्योर कर रहे हैं। सो आपने क्या बाकियों ने हासिल किया? बाकी जो गंडापुर साहब जो एक फार्मूला पे बिल्कुल एडमेंट थे, 6-5 कर रहे थे, आज ये एडिशनल वोट्स जिनकी तादाद 18 के करीब बताई जा रही है, देखने में भी आप देख सकते हैं चार्ट में, ये क्या बता रहा है हमें कि 1-2 सीट्स आप मजीद ले सकते थे, आपने कंसीड कर दिया, आपने दे दिया हुकूमत को 2/3 मेजॉरिटी, यानी कि सेंटर में 2/3 मेजॉरिटी आपने बासानी दे दी। आप सीट्स के लिए, आप टिकट्स के लिए, आप इक़्तिदार के लिए, आप नज़रिए से बिल्कुल हट सकते हैं, आप पैसे के लिए, ताकत के लिए आप कुछ भी कर सकते हैं, आप उसूलों पे नहीं खड़े रह सकते। और यही कुछ आपका वर्कर देख रहा है, आपके सपोर्टर्स देख रहे हैं। सपोर्टर्स और वर्कर्स तो बहरहाल इमरान खान के ही हैं। इमरान खान बजाय नज़र आ रहा है कि सोली अब ये जंग लड़ रहा है, और उसकी पूरी पार्टी किस तरह से, बहरहाल एक सवाल आयद हो जाता है इस बात पे कि जो कुछ डिसाइड हुआ था और दीगर सियासी जमातों के साथ, सो अब इमरान खान साहब के उस नज़रिए को बड़ा कमज़ोर किया है इस पूरे इलेक्शन की एक्टिविटी ने, और इस पूरे इलेक्शन की इस एक्सरसाइज ने। ऑल्दो कि एक बड़ी लाहासिल सी ये मशक थी, क्योंकि डिसाइड जो हुआ था अनअपोज भी जाना मतलब एक तमाशा था। ये इलेक्शन नहीं, मैं तमाशा ही इसको कहूँगी। और ये जो तब्दीली की बात करती थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसकी बाहर जो क़यादत है इमरान खान साहब की, और यू विल एक्चुअली बी वेरी डिसअपॉइंटेड। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, और काफ़ी मैंने भी लोगों से ये बात पूछने की कोशिश की कि इमरान खान साहब की इस पर रजामंदी थी कि नहीं इन नामों पे। बहुत लोगों ने कहा कि इमरान खान साहब इस पे रजामंद थे इन नामों पे, लेकिन लेट्स सी कि कल का दिन बड़ा अहम होगा जब मुलाकातें होंगी, और मुलाकातों के बाद बड़ी कुछ चीज़ें सामने नज़र आएंगी। बट ये जो स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली बाबर सलीम स्वाति साहब ने, उन्होंने कहा कि ये केपी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कामयाब सेनेटर्स को कामयाबी पर दिली मुबारकबाद। ये कामयाबी अवामी एतमाद की जिम्मेदारी है। ऐवान बाला में आइन, जमहूरियत और केपी के मौक़िफ़ की भरपूर नुमाइंदगी करेंगे। कौन सा आइन, कौन सी जमहूरियत, मतलब इतना कुछ जब हो रहा था पूरी सेटलमेंट के तहत, सो कौन सा आइन और कौन सी जमहूरियत इस बात की इजाज़त देती है बाबर सलीम स्वाति साहब? और क्या आवाम की नुमाइंदगी है ये कि मतलब जहाँ पर पैसे और ताकत को तरजीह दी जाए। ये वो साहब थे
کہ جن کے حوالے سے بہت چیزیں کلیئر تھیں کہ انہوں نے 9 مئی کی مذمت کر لی تھی، لیکن باوجود اس کے کہ ان کا نام بھی لسٹ پہ ہوتا ہے، ان کے سینٹ میں ہر طرح سے پہنچانے کے لیے تمام تر کوششیں کر دی جاتی ہیں. بہرحال آج فارم 45 اور فارم 47 کا ہی اصل یہ ملاپ تھا، اور حکومت اب جو خیبر پختونخوا کی ہے وہ ایٹ لیسٹ یہ تو نہیں کہہ سکتی ان کو کہ فارم 47 کی کون پیداوار ہے، فارم 45 سے آیا ہے. سو بہرحال اینی ویز یہ بھی اگری نہیں کر رہے اس بات پہ. اب آتے ہیں ذرا دوسرے ٹاپک پہ. دوسرا جو ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ، ایک طرف پشاور ہائی کورٹ کا جو چیف جسٹس کا جو فیصلہ تھا اس کو بابر سلیم سواتی صاحب کے پی اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں انہوں نے چیلنج کیا، اور دوسری طرف ہم نے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں عافیہ صدیقی کیس میں جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب نے جو ریمارکس دیے ہیں، انہوں نے اپنا حکم نامہ جاری کیا. جو آرڈر سامنے آیا اسپیکنگ آرڈر ہے، پرائم منسٹر شہباز شریف اور ان کی پوری کیبنٹ ممبرز کو کنٹیمپٹ نوٹسز ایشو ہوئے ہیں. 1 ماہ پہلے رپورٹ فائل کرنے کا، رپورٹ سبمٹ کرانے کا کہا گیا تھا اور مزید وقت بھی مانگا گیا تھا، باوجود اس کے ان ایکشن نظر آیا اور ان کو بتا دیا گیا تھا اس کے بعد کنٹیمپٹ کے نوٹس جاری ہوں گے، کارروائی ہوگی. سیمز لائک ایگزیکٹو چاہتی تھی کہ کنٹیمپٹ کی ہو، اور کنٹیمپٹ سے اب ان کو فرق بھی نہیں پڑ رہا. توہین عدالت مطلب وہ آپ کو نظر آ رہا تھا کہ 12 جولائی کا گزشتہ سال کا ایک ورڈکٹ تھا سپریم کورٹ کا، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا، آلدو اس پہ نوٹس کسی کو بھی نہیں گیا تھا، لیکن بہت ہی عدالتی احکامات کو ایسے فلاؤٹ کیا جا رہا ہے کہ فرق ہی نہیں پڑ رہا. تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ مناظر سامنے آج تب دیکھنے کو ملے کہ جب جسٹس سردار اسحاق نے ریمارکس دیے، اور جو ان کے آرڈر ہے میں اس کو پڑھ کے بھی سنانا چاہوں گی. انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم پہ سوال اٹھایا. انہوں نے کہا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو ڈیمولیشن اسکواڈ ہے، یعنی کہ تباہی اسکواڈ، 26ویں آئینی ترمیم سے ہوا کیا ہے کہ آپ نے ڈیمولیشن اسکواڈ لا کر آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بٹھا دیا ہے. جیسے سردار اعجاز اسحاق صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے انصاف کے ستونوں پر ایک کے بعد ایک حملہ دیکھا. ان حملوں نے انصاف کے نظام کو بار بار زخمی کیا اور اسے تقریباً آخری سانسوں تک پہنچا دیا. نظام انصاف پر حملوں کی آج ایک اور مثال سامنے آئی. ہائی کورٹ کے ایک جج کے ذریعے انصاف کی فراہمی کو چیف جسٹس کے دفتر کے زیر انتظام ہفتے وار روسٹر کے ذریعے کنٹرول کیا گیا. یہ صورتحال بیک وقت دل دہلا دینے والی اور مزاحیہ بھی ہے، ایک ایسا تضاد جو اب اس ہائی کورٹ کی پہچان بن چکا ہے. سو اس قسم کی بات کی جا رہی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب کی جانب سے، جہاں پر وہ کہتے ہیں ever since the demolition squad was catapulted into this high court after the 26th constitutional amendment, we have seen one heresy after another hurled at the edifice of justice, maiming it repeatedly and bringing it almost to its last breath. یہ کیا ہمیں بتا رہا ہے؟ اور 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو ہمیں انتظامیہ یہ کہتی ہوئی ہے، سنائی دیتی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ اس لیے ضروری تھی کہ تاکہ کرب کیا جا سکتا، روکا جا سکتا جو جوڈیشل اوور ریچ نظر آئی تھی، عدلیہ کی جو مداخلت نظر آتی تھی انتظامی امور میں، اور جو پارلیمنٹری سپریمیسی ہے اس کو ریسٹور کرنے کے لیے 26ویں آئینی ترمیم بڑی ضروری تھی. آلدو اس کی ایسنس، جو کور ایسنس کیا تھی 26ویں آئینی ترمیم کا کور مقصد کیا تھا، وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری انڈرمائن کی گئی. آپ کو آپ کے مرضی کے فیصلے چاہیے تھے، آپ کو اپنے مرضی کے بینچ چاہیے تھے، اور اسی مرضی کے بینچ کے حوالے سے ماضی میں بھی بہت کچھ کہا جاتا رہا. آپ امیجن کریں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے، لیکن کسی نے اس کو امپورٹنس نہیں دی. وہ بتا رہے تھے کہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں اچانک مریض اللہ کو پیارے ہونا شروع ہو گئے. پتہ چلا کہ دل کے امراض کی دوائیوں کی سٹوریج ٹھیک نہیں تھی. ڈراپ رپورٹ کے مطابق پی آئی سی کی مجرمانہ غفلت تھی. لندن فرانس سے رپورٹ آئی تو پتہ چلا کہ یہ دل کے امراض کی نہیں ملیریا کی دوائیاں تھیں. اتنی بڑی غفلت. اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب یہ ایک تقریب سے خطاب میں یہ کچھ بتا رہے تھے، یہ نہ خبر بنی، نہ وزیر اعظم کے خطابات کو کوئی امپورٹنس دی جاتی ہے. مطلب آپ امیجن کریں کہ اگر آپ صحیح رستے سے اقتدار میں آتے تو وہ شاید آپ کو اس طرح کی اہمیت بھی دی جا رہی ہوتی. وزیر اعظم روز کچھ نہ کچھ بول کے کبھی کیبنٹ کا اجلاس ہر ہفتے، کبھی کچھ، کبھی کسی تقریب سے خطاب، کبھی باہر دورہ، اس میں کوئی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ، لیکن اس کو امپورٹنس ٹی وی میڈیا دے ہی نہیں رہا. آلدو جتنا بھی تاثر ہے کہ ٹی وی میڈیا بہت کنٹرولڈ ہے، الیکٹرانک میڈیا، باوجود اس کے تمام تر چیزیں مینج کر کے بھی وزیر اعظم چیف ایگزیکٹو اس ملک کا، اس کے بیانات کو امپورٹنس نہیں مل رہی. مطلب آپ حیران کن بات ہے
کہ غفلت کا عالم دیکھیے کہ ان کی سرزنش ہونی چاہیے اس پوری حکومت کی، پنجاب حکومت کی، کہ آپ پی آئی سی میں جو دل کے امراض کے مریض ہیں ان کو ملیریا کی دوائی جو ہے وہ مل رہی تھی، فرانس اور لندن سے جب رپورٹ آئی تو ان کو پتہ چلا. یہ تو عالم ہے. بلوچستان کی آخر میں بات کریں گے. بلوچستان کے جو چیف منسٹر ہیں سرفراز بگٹی صاحب، وہ اب کہہ رہے ہیں کہ جی میں وکٹم بلیمنگ نہیں کر رہا، لیکن مسلسل وہ وکٹم بلیمنگ کر رہے ہیں. مطلب ماشاءاللہ سے کیا تو کمال قسمت ہے اس ملک کی، اور خاص کر ان تمام صوبوں میں جو عوام بیچارے ان کے رحم و کرم پہ ہیں. یہ وہ تھے بلوچستان کے جو چیف منسٹر ہیں جو کیئر ٹیکر میں بھی تھے سیٹ اپ میں، اور اس کے بعد پھر یہ ریزائن کر کے فوراً یہ کانٹیسٹ کرتے ہیں الیکشن سے، پھر ان کو سی ایم بنا دیا جاتا ہے. سو تمام تر جو چارٹر ڈیموکریسی اور آئین اور ساری چیزوں کی دھجیاں اڑاتے ہوئے، منہ چڑھاتے ہوئے یہ سروں پہ نازل ہو جاتے ہیں. اور یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ بلوچستان میں قتل ہونے والے جوڑے کا آپس میں کوئی ازدواجی رشتہ نہیں تھا. بار بار کہہ رہے ہیں، ایک ڈسکلیمر دیتے ہیں کہ میں وکٹم بلیمنگ نہیں کر رہا، لیکن پھر کہتے ہیں کہ بلوچستان میں قتل ہونے والے جوڑے کا آپس میں کوئی ازدواجی رشتہ نہیں تھا، مقتولین میاں بیوی نہیں تھے، دونوں کے 5 بچے تھے. مطلب مفتی صاحب دونوں کے 5 بچے تھے، دونوں ازدواجی رشتے میں نہیں تھے. اس بات کا کون جواب دے گا کہ ایک عورت کو 7 گولیاں ماری جاتی ہیں، مرد کو 9 گولیاں ماری جاتی ہیں، اور جو مرکزی ملزم ہے جس نے گولیاں ماری ہیں، وہ جو شیرباز باتگزئی جس کا نام ہے، اس کو پولیس ڈرتے ڈرتے، جو بلوچستان آپ کی انتظامیہ، وہ ڈرتے ڈرتے 1 دن کا ریمانڈ جو ہے وہ مانگتی ہے. سو اس ملک میں جو طاقتور، جو با اثر رسوخ رکھنے والا شخص جو ہے وہ ہمیشہ قانون کو اپنے جوتے کی نوک پہ رکھے گا، ہمیشہ سے آپ کو بتائے گا. اس کے لیے نہ ریاست کوئی معنی رکھتی ہے، اور یہ تمام وہ جو ایک تاثر ہے کہ یہ سب یہ آپ کا ووٹ بینک ہے، یہ آپ کے لیے ٹول ہیں، یہ تمام لوگ جو کہ ٹول کے طور پہ آپ اس کو استعمال کرتے ہیں. مریم نواز صاحبہ نے بھی ٹویٹ کی اور کہا کہ بلوچستان میں عزت کے نام پر ایک بیٹی کا قتل پوری انسانیت کے ضمیر پر حملہ ہے. مریم صاحبہ سے جو سوالات کا تانتا پھر بندھا وہ اس حوالے سے تھا کہ آج بھی اسلام آباد میں پریس کلب جانے والی تمام سڑکیں بلاکڈ ہیں. بلوچستان سے وہ تمام فیملیز جو اہل خانہ جن کے پیارے اٹھا لیے گئے ہیں، ان کو بازیاب کروانے کے لیے، ان کی ریلیز کے لیے وہ آ کے یہاں پر احتجاج کرنا چاہتے ہیں، ان کو احتجاج نہیں کرنے دیا جا رہا. بارش ہو رہی ہے مسلسل پچھلے ہفتے سے، اور وہ 6-7 روز سے سڑکوں پر بیٹھے ہیں بے سر و سامان، ان کو کیمپ لگانے نہیں دیا جا رہا. اور وہ بچیاں، وہ خواتین جو بیٹھ کے اپنے گھر والوں کی واپسی کے منتظر ہیں اور ڈیمانڈ کر رہی ہیں ریاست پاکستان سے کہ ان کو بازیاب کروائیے، ان کو ہمیں واپس ان کو لوٹائیے، ان کو احتجاج تک نہیں کرنے دیا جا رہا. سو شدید تضاد ہے. مریم صاحبہ کے جو چچا ہیں وزیر اعظم ہے اس ملک کے. WHO کی رپورٹ سامنے آئی ہے 2024 میں 547 یعنی کہ 547 آنر کلنگز، غیرت کے نام پر جو قتل ہے وہ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں اکراس پاکستان بھر میں، جس میں پنجاب لیڈ کر رہا تھا 225 کیسز، اور 225 کیسز میں سے صرف 2 کنوکشنز ہوئی ہیں، یعنی کہ 0.8% کنوکشن ریٹ. امیجن کیجیے. اور اس کے بعد کے پی کے جو اور سندھ میں بات کی جاتی ہے 134 کیسز دونوں صوبوں میں رپورٹ ہوئے. بہت کچھ تو رپورٹ ہوتا بھی نہیں ہے. سو یہ حالات ہیں جی. اور ایک سردار کو بچانے کے لیے وکٹم بلیمنگ جو ہے وہ عروج پر ہے. یہی کچھ نظر آ رہا ہے، یہی ملک کے حالات ہیں. اگر آپ غریب ہیں تو آپ اس ملک میں سفر کریں گے، آپ کے لیے کوئی قانونی اور آئینی حقوق آپ کے لیے نہیں ہیں. سارے حقوق جو ہیں وہ باثر پیسے والوں کے لیے ہیں. آپ کے پاس پیسہ، اور پھر آپ کو بتایا جاتا ہے کہ جی آپ جس ایونیو سے بھی پیسہ کمانے کی کوشش کریں، آپ اگر باثر ہے، آپ کے پاس پیسہ ہے، تبھی آپ اس ملک میں ایک جینے کا حق رکھتے ہیں. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجیے.